सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। और मज़ाहिब तो दुनिया तक कहकर रह जाते हैं, दुनिया की फलाह व बहबूदी हासिल करने के लिए, ऐश व इशरत की जिंदगी गुजारने के लिए सैकड़ों तरह के हीले और असबाब पेश करते हैं, मगर मजहब इस्लाम सिर्फ इस दुनियावी फानी जिंदगी नहीं बल्कि कब्र की जिंदगी की भी बात करता है, हश्र की जिंदगी की भी बात करता है। और एक बंदे को बता दिया जाता है कि तेरी जिंदगी के 3 मोड़ हैं, 3 लम्हे हैं, एक जो दुनिया में तू है ये, दूसरा कब्र में जाएगा वो, और तीसरा हश्र में जाएगा वो। और तफसील से बता दिया कि सबसे लंबी मुद्दत, बल्कि अगर अय्याम आखिरत के एतबार से देखा जाए तो गैर मुतनाही ना खत्म होने वाली जिंदगी आखिरत की जिंदगी। फिर उससे कम मुतनाही में देखा जाए तो कब्र की जिंदगी। आज से 200 साल पहले अगर किसी का इंतकाल हुआ और इस दुनिया के लोगों ने जब उसे दरगोर कर दिया, दफना दिया, तो वो मुकम्मल 200 सालों से कहां है? कब्र में। तो अगर वो जिया 60 साल, 70 साल, 80, हद हो गया 90, ये उसकी दुनियावी जिंदगी। अब अगर 200 साल पहले इंतकाल हुआ तो वो 200 सालों से कहां है? अगर 300 साल पहले इंतकाल हुआ तो उन 300 सालों से वो कहां है? और आइंदा अगर कयामत 400 साल के बाद आती है तो आने वाले 400 साल भी वो कहां रहेगा? तो फरमाया आखिरत की जिंदगी तो गैर मुतनाही है, ना खत्म होने वाली। कब्र की जिंदगी अगर हयात की जिंदगी से मुकाबला करके देखी जाए, तौल कर और तवाजुन करके देखी जाए, तो कब्र की जिंदगी भी दुनिया की जिंदगी से बहुत तवील है। सबसे मुख्तसर ये जो हयात, ये जिसमें रूह मौजूद है, इस्लाम फरमाता है ये जिंदगी तुम्हारी मुख्तसर। और उस हश्र की तैयारी, इस कब्र की तैयारी और इस दुनिया की फलाह, इन तीनों के लिए जो तुम्हें मौका मयस्सर आया है वो सिर्फ और सिर्फ ये दुनियावी जिंदगी है। इसीलिए जब हम हर जुमा खुतबा पढ़ते, बारहा इस कलमे को खतीब अपने खुतबे में दोहराता है, अलग अलग खुतबों में इसका तस्करा किया जाता है। फ़इन्ना ज़ादकुम क़लीलुन क़लील वस्सबीलुकुम तवीलुन तवील फतूबू इलल्लाहि तव्वाब। इसका क्या माना होता है? फ़इन्ना ज़ादकुम क़लीलुन क़लील, तुम्हें एक ऐसे सफर पे जाना है। आज अगर दुनिया में एक जगह से दूसरी जगह जाना हो, बंदे को मालूम हो कि 2 दिन रुकना है तो 2 दिन के एतबार से वो अपना बैग पैक करेगा। मालूम हो जाए कि 10 दिन रुकना है, 10 दिन के एतबार से पहनने ओढ़ने का सामान करेगा। मालूम हो जाए महीना भर रुकना है, मौसम में सर्दी भी आ सकती है, बारिश से भी सामना हो सकता है, वो उस एतबार से अपना ज़ादे राह तैयार करेगा, उस एतबार से बैग तैयार करेगा, अपने असबाब लेगा कि अगर अचानक सर्दी का सामना आया तो मैं उसके लिए भी इंतजाम लेकर चलूं, गर्मी का सामना आया उसके लिए भी इंतजाम लेकर चलूं, बारिश का मौका आ गया उससे भी अपने आप को बचाकर चलूं। तो जितना सफर करना है उस एतबार से तैयारी करता है। खुतबा जुमा में जो हम सुनते हैं फ़इन्ना ज़ादकुम क़लीलुन क़लील, कि अगर तुम पूरी उम्र भी तैयारी करते रहो तब भी कब्र के मुकाबले में दुनियावी जिंदगी थोड़ी। कितना असबाब और सामान तैयार करोगे? और तुम्हारी मंजिल सिर्फ कब्र नहीं है, वो तो एक स्टेप है। इसके बाद जब हश्र में उठाए जाओगे तो तन्हा 50,000 साल का तो एक ही दिन होगा। उसके बाद अब जिस तरह का फैसला होगा, जन्नत की राह तो जन्नत की राह, दोज़ख की राह तो दोज़ख की राह। ईमान पर खात्मा हुआ भी और उसके बाद भी मैदान महशर के बाद अगर जलने की सजा सुनाई गई तो अल्लाह जाने कितनी मुद्दत तक वहां रहना। फरमाया फ़इन्ना ज़ादकुम क़लीलुन क़लील वस्सबीलुकुम तवीलुन तवील, तुम 3 दिन के लिए 3 दिन का सामान कर सकते हो। अगर 60 साल की जिंदगी में आइंदा 60 ही साल रहना हो तो हर दिन की तैयारी तुम्हारी उसके बराबर हो जाए। मगर कब्र के अय्याम सदियां, हश्र के अय्याम सिर्फ मैदान महशर 50,000 साल, और उसके बाद तो गैर मुतनाही अय्याम। और उस तमाम सफर की तैयारी के लिए जो मौका मिला है वो यही दुनियावी जिंदगी।
فرمایا فَإِنَّ زَادَكُمْ قَلِيلٌ قَلِيلٌ، تم نے جو زاد راہ اکٹھا کیا کہ تھوڑی بہت نمازیں پڑھ لی، کچھ غریبوں میں خرچ کر دیا، کبھی کسی کی مدد کر دی، دل آیا تو جو ہے کہ کسی کا ہیلپ کر دیا، نہیں دل میں آیا تو کوئی بات نہیں، تو جو تھوڑا بہت سرمایہ تسبیح کا، ذکر کا، خرچ کا تم رکھتے ہو، فرمایا فَإِنَّ زَادَكُمْ قَلِيلٌ قَلِيلٌ، یہ بہت کم سے کم ہے، اور سبیلکم طویل طویل، اور جس راستے پہ تمہیں جانا ہے، قبر کا راستہ، میدان محشر کا راستہ، آگے کے ایام، وہ بہت زیادہ طویل ہے۔ تو بندہ کیا عقل نہیں رکھتا کہ وہاں دنیاوی سفر کے لیے جانتا تھا گرمی پیش آ سکتی ہے، سردی پیش آ سکتی ہے، بارش سے سامنا ہو سکتا ہے، ہر طرح کا ذات راہ تیار رکھتا ہے، تو کیا تمہیں تمہارے نبی نے یہ نہیں بتا دیا کہ قبر کے اندر اندھیری بھی ہوگی، قبر دبائے گی بھی، پسلیاں ادھر کی ادھر کر دے گی، قبر کے اندر عذاب دینے والے بڑے بڑے گرز لے کر بھی پہنچیں گے؟ کیا تمہارے نبی نے تمہیں سب سے آگاہ نہیں کر دیا کہ وہاں سانپ بچھوؤں سے بھی سامنا ہوگا؟ تو سفر تو تمہارا ایک قبر بھی، وہاں قبر کی تنگی کو دور کرنے کے لیے کیا کیا، اس کے اندھیرے کو دور کرنے کے لیے کیا کیا، اس سفر میں تمہیں مصیبت نہ پہنچے اس کے لیے کیا کیا؟ اور یہ تو صرف قبر کی بات ہے، پھر وہ میدان محشر، اللہ تیری پناہ، 50,000 سال کا دن، سورج سوا نیزے پر، زمین تانبے کی، کاٹے نہیں کٹے گا، تو سفر تو کتنا طویل ہے مسلمان کا، سبیلکم طویل طویل، اور زاد راہ قلیل قلیل، بندہ کیا کرے؟ تو قربان جائیں پروردگار عالم جل شانہ نے کتنا بڑا باب ہمارے لیے وسیع کیا، فَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ التَّوَّابِ، بہت توبہ کرنے والے رب کی بارگاہ میں کثرت سے گڑ گڑاؤ، توبہ کرو، اپنے گناہوں کی معافی چاہو۔ مسلمانوں، اللہ تعالی جل شانہ جو قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اللہ سے ڈرو جیسا ڈرنے کا حکم ہے، اس ڈرنے سے مراد مفسرین نے بتایا معاصی سے، گناہوں سے اپنے آپ کو روکو۔ اس روکنے میں تمہیں سب سے بڑا جو مددگار ہے وہ اللہ جل شانہ کا یہ ارشاد، انہ هو السمیع البصیر، بے شک اللہ تعالیٰ سن بھی رہا ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو، لوگ سنیں نہ سنیں، اور اللہ دیکھ بھی رہا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، لوگ دیکھیں نہ دیکھیں۔ اگر اسلام کی اس عظمت بھری مبارک تعلیمات میں سے اس ایک تعلیم کو بھی بوڑھے جوان اپنا لیں، بلکہ اپنے بچوں میں پیوست کر دیں، پھر آپ دیکھیں کیسے مسلمانوں کی دنیا بھی سنورتی ہے، کیسے آخرت بھی سنورتی ہے۔ آج جرم جب بندہ کرتا ہے، برائی جب کرتا ہے، تو وہ صرف یہ سوچتا ہے کہ میں حکومت کی نگاہ سے بچ جاؤں، لوگوں کی نگاہ سے بچ جاؤں، کوئی مجھے دیکھے نہ، جو ثبوت بنتے ہوں وہ سارے ثبوت مٹا دوں، اس کے بعد کون روکنے والا، اس کے بعد کون کہنے والا ہے؟ مگر مذہب اسلام کے عقائد میں، اسلام کی تعلیمات میں ایک مسلمان کے لیے عقیدہ لازم قرار دے دیا گیا کہ تو